बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ब्रिगेडियर इशफाक हसन रिटायर्ड अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ईद के इस मौके पे मेरी तरफ से पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जितने मुसलमान हैं उनको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह ताला आपके रोज़े जो आपने रखे हैं और जो आपने दुआएं मांगी हैं उसका अल्लाह ताला आपको रिवार्ड और जज़ा दे। आमीन। आज मैं बेसिकली 3 मौज़ूआत पे बात करूँगा। एक तो जो मेमो वाला मसला है, लेटर गेट वाला, उसमें जो फॉक्स न्यूज़ पे एक इंटरव्यू आया हुआ है रबीका गार्डन का, उसके बारे में, लेकिन उसको मैं बहुत अच्छी तरह विद न्यू इन्फॉर्मेशन और नए तजिए के साथ आपके सामने पेश करूँगा। उसके बाद जो एक करैक्टर असैसिनेशन ड्राइव चल रही है उसके बारे में मेरे पास काफ़ी खबरें, और जो मजहबी कार्ड और मज़हब के नाम पे जो एक ड्राइव चल रही है उसके ऊपर जो मुकदमात बन रहे हैं उसके बारे में बात करूँगा। उसके बारे में भी कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले आते हैं इस ख़त के बारे में और जो रीइंफोर्स हुआ है फॉक्स न्यूज़ के ऊपर। अभी आप ये देखें, ये जितने भी चैनल्स हैं इनको कंट्रोल किया जाता है, इंटरनेशनल चैनल जो हैं उन पर जो भी बात की जाती है उसकी कनेक्शंस कहीं ना कहीं ज़रूर होते हैं और उन कनेक्शंस के हिसाब से ये चीज़ों को लाया जाता है और आगे बयान किया जाता है। आप देखें, इससे पहले 3 दफ़ा अमेरिकन इस चीज़ को डिनाई कर चुके हैं कि पाकिस्तान में जो चेंज हुई है उसमें उनका कोई हिस्सा या किरदार नहीं है, लेकिन वो आने वाली जमहूरियत हुकूमत जो है उसको सपोर्ट करेंगे और कर रहे हैं, काफ़ी तेज़ी से कर रहे हैं। रबीका ग्रांट का ये बयान है, इसके ऊपर मैं आता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं ये आपको बताऊं कि हम कहते हैं कि हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो कायदे-आज़म के असूलों के मुताबिक होनी चाहिए। तो कायदे-आज़म के वो कौन से असूल हैं बेसिकली, ज़रा मैं आपको बताना चाहता हूँ। कायदे-आज़म ने 2-3 ऑब्जेक्टिव दिए हैं फॉरेन पॉलिसी के अपनी गवर्नरशिप में। पहला तो उन्होंने कहा कि वी विल इंश्योर पीस विद इन एंड पीस विदाउट। दूसरा उन्होंने कहा वी विल हैव अ कॉर्डियल रिलेशंस विद द नेबर्स एंड द वर्ल्ड एट लार्ज। तो 2 चीज़ें वो क्वालिफाई कर गए यहाँ पे कि एक तो हम पीसफुल रहना चाहते हैं, दूसरा हम किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनना चाहते, हम सारी दुनिया के साथ कॉर्डियल रिलेशंस रखना चाहते हैं। देयरफॉर यहाँ से ही सेट द फाउंडेशन फॉर द इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी ऑफ द पाकिस्तान। उस वक्त भी ब्लॉक मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद एज अ शार्प कंट्रास्ट टू द कायदे-आज़म डिज़ायर एंड डायरेक्शन हम कैंप में चले गए, सीटो सेंटो बगदाद पैक्ट, और मार खाते रहे वहाँ पे। आप देखें वी वर द नॉन नेटो एलाई, उसके थोड़ी अरसे बाद वी वर द मोस्ट सैंक्शन्ड एलाइज, और किस बुरी तरह हमें टेक से हाँका गया वो सबको पता है। और फिर जब रशिया की तरफ हमने नई एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनाई जिसकी फाउंडेशन ही यही थी कि हमारी जियो स्ट्रेटेजिक से शिफ्ट उठ के जियो इकोनॉमिक पे जाएगी, हम इसके लिए जो रिलेशन रखेंगे हमारा फोकस इकोनॉमिक होगा। तो उसी पे बेस करके सारे स्टेक होल्डर्स की मर्ज़ी से जब रशिया की तरफ गए और ये दरवाज़ा आपने खोला वहाँ पे, तो उससे ये सारा अमेरिका का शोर मच गया। जो कुछ हुआ उसका सबको आपको पता है। मैं स्टेट आता हूँ अभी रबीका के बयान के ऊपर। अच्छा, वो एक डिफेंस एनालिस्ट हैं। डिफेंस एनालिस्ट की बात को जब आपने एनालाइज करना या देखना कि इसमें क्या वज़न है, ये सच है या नहीं है, तो सबसे पहले आप उसकी क्रेडिबिलिटी देखते हैं, उसका पैकेज देखते हैं। तो आए सबसे पहले देखते हैं कि रबीका गार्डन है क्या। इन्होंने PhD की हुई है इंटरनेशनल रिलेशन में। उसके अलावा ये एयर पावर में एक्सपर्ट हैं और एयर पावर के ऊपर ये लेक्चर्स भी देती हैं US यूनिवर्सिटी ऑफ एयर में, UK यूनिवर्सिटी ऑफ एयर में, इटली में, स्विट्ज़रलैंड में और 2-3 और मुल्कों में भी, नीदरलैंड वगैरह में भी देती है। इसका मतलब साउंड किस्म की पर्सनैलिटी है। उसके अलावा ये अपनी एक चला रही हैं रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसको IRIS कहते हैं। ये उसकी सरबराह हैं, इसको थिंक टैंक का भी नाम दिया जाता है। ये वुमेन है जो सारी की सारी इसको चलाती हैं। इसके अलावा इन्होंने 100 आर्टिकल लिखे हुए हैं जिसमें मेनली जो है ये एयर फोर्स एयर पावर के ऊपर हैं। उसके अलावा ये डिफेंस एनालिस्ट के तौर पे आप CNN के ऊपर भी आती हैं, फॉक्स न्यूज़ के ऊपर भी आती हैं, QNN पे भी आती हैं और 1-2 और टेलीविज़न के ऊपर भी आती हैं।
تو میں کہتا ہوں جو اس انٹرنیشنل ٹیلی ویژن پہ آ کے جو انالسٹ بولتا ہے اس کے کنیکشنز پیچھے ضرور ہوتے ہیں، اور وہی بولتا ہے جو پیچھے سے اس کی اجازت ملی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ مشل انسٹیٹیوٹ جو ہے ایک، اس کی بھی 6-7 سال تک فاؤنڈر ڈائریکٹر رہی ہوئی ہے۔ پھر جو اسسٹنٹ سیکرٹری ہیں یہ یو ایس ایئر فورس کے پینٹاگون میں ایکوزیشن پہ جو ڈیل کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی یہ ان کی اٹیچمنٹ رہی ہے، ان کے ساتھ بھی انہوں نے کام کیا ہوا ہے، ایز اے ورکر بھی پینٹاگون میں 3-4 سال کام کیا ہوا ہے۔ اور پھر افغانستان کے یو ایس ایئر فورس کی جو ایک رپورٹ تھی اس کی بھی یہ آتھر ہیں۔ تو ایز فار ایز بیگیج از کنسرن بڑا ہیوی بیگیج ہے ان کا، اور اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں کہ ان کی کیپیبلٹی کیا، کریڈیبلٹی کیا ہوگی، تو آپ سمجھ لیں کہ ان کی کریڈیبلٹی بڑی ساؤنڈ ہے، ان کے لنکیجز بھی ہیں اور ان کا بیگیج بھی کافی ہیوی ہے، اور جو کچھ انہوں نے بولا وہ ٹھیک بولا ہوگا۔ ابھی جو انہوں نے بولا ہے اس کے 2 حصے ہیں۔ ایک تو یہ جو پہلا حصہ ہے کہ امریکہ نے عمران خان صاحب کی حکومت چینج کی پاکستان میں جسٹ بیکاز آف دا ریزن کہ جو فارن پالیسی پاکستان اپنا رہا تھا، خاص طور پہ رشیا اسپیسیفک جو ہوا تھا، رشیا کے وزٹ اور آگے اس ریلیشن جو بڑھا رہے تھے وہ امریکنس کو پسند نہیں تھے۔ یہ بات انہوں نے انالیسس کے طور پہ نہیں دی، نہ انہوں نے اپنے تجزیے کے طور پہ بیان کی، یہ انہوں نے ایک خبر کے طور پہ بیان کی ہے، اور یہ اسی وقت وہ بیان کر سکتی ہیں۔ ایک انالسٹ جب ٹی وی پہ آ کے بولتا ہے اس طرح کی بات اس وقت دے سکتا ہے جب اس کے پاس اس چیز کا اتھینٹیکیٹڈ سورس موجود ہوتا ہے، ادروائز وہ اس طرح کی چیز نہیں بولتا نیشنل اور انٹرنیشنل ٹی وی کے اوپر آ کے۔ تو انہوں نے یہ چیز جو کہی ہے، شی واز ویری مچ شیور آف اٹ کہ یہ ہوئی ہے، اور یہاں سے یہی ڈرائیو تھی اور ڈیزائر تھی۔ مے بی میں نے کہا جب انٹرنیشنل ٹی وی پہ آ کے بول رہی ہیں تو پیچھے سے پرمیشن لے کے بولی ہوگی۔ کافی جرنلسٹ نے پاکستان میں اس کی مخالفت کی، تو اس کے جواب میں انہوں نے ٹویٹ بھی کر دیا کہ میں نے جو کچھ کہا ہے میں اس پہ قائم ہوں، اور میرے پاس اس کے ثبوت بھی ہیں، تو دیر فور یہ کل ہو گیا۔ دوسرا حصہ جو ہے اس چیز کا وہ ہے، وہ کویسچن کیا گیا تھا کہ ابھی امریکہ کیا ڈیمانڈ یا ڈیزائر کر سکتا ہے، اس پہ انہوں نے اپنا تجزیہ دیا ہے، اس پہ انہوں نے خبر نہیں دی۔ انہوں نے 3 چیزیں جو یوکرین کو پریفر کرے، رشیا یوکرین کے بیچ میں رشیا سے ریلیشنز اپنے ختم کر لے، اور چائنا جو ہے اس سے ریلیشن کم کر لے۔ میں تینوں چیزوں پہ آتا ہوں۔ اگر ہم یوکرین کو پریفر کرتے ہیں رشیا کے اوپر، تو نیشنل سیکیورٹی کونسل یا اسٹیک ہولڈرز نے جو فیصلہ کیا تھا رشیا کے ساتھ ریلیشن اسٹیبلش کرنے کا، اس پہ زد پڑے گی آپ کی۔ اور دوسرا وہ کہتے ہیں رشیا سے ریلیشن جو ہیں وہ آپ ختم کر لیں تو آپ کو بہت بڑا اکنامک لاس ہوگا۔ آپ یہ دیکھیں کہ رشیا ایگری ہوا ہے 90% آلموسٹ یہ گیس پائپ لائن جو ہے خیبر سے کراچی تک بچھانے کے لیے، اور پیچھے سے بھی، تو آپ کا جو گیس کا شارٹ فال ہے جو ہر سال آپ چیختے ہیں اس کے لیے اور آئندہ اور بڑھ جائے گا، وہ کافی حد تک ادھر سے پورا ہونے کے چانسز تھے۔ دوسرا 30% ڈسکاؤنٹ پہ آئل اور ویٹ، اس پہ آپ کو بہت بڑا اکنامک بینیفٹ ہونا۔ ویٹ تو آپ تھوڑی لیتے ہیں، لیکن آئل کا پچھلا بل آپ کا $7 بلین کا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس $7 بلین میں سے اگر 30% بچ جاتے ہیں، 2-2.5 بلین بچ جاتے ہیں، تو آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا اس میں، جس سے آپ کا بجٹ ڈیفیسٹ بھی کم ہوگا، امپورٹ ایکسپورٹ میں جو گیپ ہے وہ کم ہوگا، اور آئندہ آنے والے سالوں میں بھی آپ کو اس میں سے فائدہ ملتا رہے گا۔ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کیا ان چیزوں کو ختم کر دیتی ہے۔ اگر ختم کرتی ہے تو کیا امریکہ اس کے بدلے میں آپ کو کمپنسیٹ کرتا ہے؟ اگر نہیں کرتا تو پھر جو واچ ڈاگز بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ضرور یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ جب اتنا اکنامک بینیفٹ مل رہا تھا وہ اگر ختم کیا گیا تو اس کی ریزن کیا ہے، اور اس کی آلٹرنیٹ کے طور پہ نقصانات کہاں سے پورے کیے جائیں۔ یہ بات تو یہاں پہ ہوگی۔ ابھی آتے ہیں چائنا ایشو پہ کہ چائنا سے ریلیشن جو ہے وہ کرٹیل کر لیں۔ چائنا سے ہمارے ریلیشن بہت وسیع ہیں۔ ایک تو سی پیک چل رہا ہے، سی پیک اتھارٹیز گورنمنٹ نے ختم کی، تو بہت ساری اسپیکولیشن شروع ہو گئی ہیں کہ سی پیک روکنا چاہتے ہیں، چائنیز دھڑا دھڑ پاکستان سے جا رہے ہیں، کچھ پکچر بھی شیئر کر دیں گے سوشل میڈیا کے اوپر، وہ بہت پرانی پکچر ہیں۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ سی پیک از اے بیک بون آف پاکستان، از اے گیم چینجر، اور اس میں بہت سارے اسٹیک ہولڈر شامل ہیں۔ کوئی گورنمنٹ اس کو ختم نہیں کرے گی۔ نظریاتی اختلافات میرے اس گورنمنٹ کے ساتھ ہیں، بہت ہیں، لیکن کوئی بھی گورنمنٹ آئے وہ سی پیک کو نہیں ختم کر سکتی۔ وہ آپ کی نیشن، آپ کے ملک کا فیوچر ہے۔ وہ جو بھی کرے گا اپنی پولیٹیکل ڈیتھ جو ہے اس کو انشور کرے گا۔ دیئرفور اس پہ کوئی ایسا رسک نہیں لے گا۔ اس پہ اسٹیک ہولڈرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں،
اور وہ اس چیज़ کو देख रहे हैं, मॉनिटर भी कर रहे हैं। सी पैक के अलावा हमारे डिफेंस रिलेशन बढ़े हैं चाइना के साथ। हम आप देखें कि JF-17 थंडर है, उसकी सीरीज़ बन रही हैं, फिर JC-10 अभी हमने उनसे लिए हैं, उसके बाद टैंक स्टेट ऑफ द आर्ट लिए हैं, फिर एयर डिफेंस के मिज़ल जो S-400 के मुकाबले में हमने लिए हैं, मीडियम टैक वो हमने वहाँ से लिए हैं, और बहुत से डिफेंस कोऑपरेशन चल रहे हैं हमारे। उसके बाद पाकिस्तान के मैक्सिमम अफसर जो हैं वो चाइना ट्रेनिंग के लिए जाते हैं, डिफेंस कोर्सेज वगैरह आगे करने के लिए जाते हैं, जितने चाइना में जाते हैं और किसी मुल्क में नहीं जाते, ये बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा आईटी में हमारी बड़ी कोऑपरेशन है, जो आपकी एक्सपोर्ट बड़ी है उसमें चाइना का बड़ा हिस्सा है। उसके अलावा आप देखें इकनॉमिक कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा है, फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है बहुत ज़्यादा है। तो ये सारी चीज़ें जब हो रही हैं तो कोई भी गवर्नमेंट कैसे चाइना से रिलेशन अपने कर्टेल कर लेगी? इसका मतलब ये चीज़ें ख़त्म कर दें तो जो पीछे प्रेशर पॉइंट्स बैठे हुए हैं वो तो प्रेशर रिलीज करना शुरू कर देंगे। तो चाइना से नो कॉम्प्रोमाइज़, सवाल ही पैदा नहीं होता। कम वक्त में जो भी गवर्नमेंट, एक विश लिस्ट ज़रूर हो सकती है, लेकिन जो भी गवर्नमेंट हो उस पर बड़े प्रेशर होंगे, वो चीज़ ख़त्म नहीं कर सकती। तो एज़ फार एज़ ये इफेक्ट्स हैं, ये भी एक साइड पे हो गए। अभी आते हैं कि जो रबीका गार्डन का ये बयान है, आगे जो इमरान खान का बयानिया है उस पर क्या असरात है और क्या होना चाहिए। इमरान खान का जो बयानिया है, पहले तो ये था कि ये खत झूठा है, बनाया गया है, टेलर किया गया है, इसको वजारत खारजा में लिखा गया, इसका वजूद कोई नहीं है। वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जब एंडोर्स किया फिर भी कोई नहीं मान रहा था, लेकिन जब इस प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इसको एंडोर्स किया और कौमी सलामती के अदारों ने अपना किरदार अदा किया उसमें, कि जो पहले जो एक बयान आया हुआ है वो ठीक बयान है, तो फिर इसको मान लिया गया। इसका मतलब खत की हैसियत है। फिर ये है कि अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट थी इसमें कि नहीं, वो रबीका ने अभी बता दिया हुआ। तो अभी मैं ये कहना चाहता हूँ कि हकीकत तो एक मौजूद है और पीछे से एक सप्लीमेंट भी हो गया वो रबीका की तरफ से। तो जो इमरान खान साहब एक नैरेटिव लेके चल रहे हैं, सारे के सारा उनका नैरेटिव इसी पे बिल्ड हुआ है। तो अगर हम इसका इंक्वायरी करवा लेते हैं, जुडिशल कमीशन बना के, तो बहुत सारी केस क्लियर हो जाएगी। और अगर ये गलत है जैसे गवर्नमेंट कहती है तो हम इमरान खान साहब के गुब्बारे से हवा निकल जाएगी। लेकिन अगर ये गलत नहीं सही साबित हुआ तो फिर गवर्नमेंट ठोस हो जाएगी, हवा नहीं निकलेगी, ठोस हो जाएगी, और उनका पॉलिटिकल फ्यूचर जो है वो वॉश आउट हो जाएगा इस मुल्क से। तो इसलिए वो नहीं चाहेंगे कि ये हो, और इमरान खान साहब चाहते हैं कि ये हो जाए। क्या ऑप्शन है, कैसे हो सकता है? एक तो प्रेसिडेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट को लिख दें, उस पर हो सकता है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट जो है खुद ही सुओ मोटो नोटिस ले ले। तीसरा, इमरान खान साहब ने उनको एक ख़त लिखा हुआ, उस पर वो एक्शन ले के उस पर TR बना के इस पर काम शुरू कर दें। चौथा, गवर्नमेंट खुद कर दे, गवर्नमेंट नहीं करेगी। तो ये जो जिक्सा एक चल रहा है, इसका हल यही है। हेज उसी वक्त क्लियर हो सकती है कि जब एक कमीशन बन जाए, जुडिशल कमीशन बन जाए, और इसमें दूध का दूध और पानी का पानी निकल के सामने आ जाए, और फिर सारी नेशन इकट्ठी हो जाए, जो भी फाइंडिंग हो और जो भी रिकमेंडेशन हो और जो भी उसमें निकल के आए सब उसको मान लें और इस पर लपैक के आके उसके साथ खड़े हो जाएं। ये था रबीका गार्डन वाला मसला। अभी मैं आता हूँ करैक्टर असैसिनेशन जो बात एक चल रही है। एक पॉलिटिकल पार्टी में एक माइंड सेट है जिससे ये करैक्टर असैसिनेशन बहुत देर से चल रही है। उसी पार्टी में आप देखें बेनज़ीर भुट्टो, नुसरत भुट्टो साहब की तस्वीर जो हैं, नाजेबा तस्वीर जो है जहाज़ में गिराई, उसी पॉलिटिकल पार्टी और उसी माइंड सेट ने, पूरी पार्टी की मैं बात नहीं कर रहा, एक माइंड सेट है बीच में। उस माइंड सेट ने आप देखें जजों के खिलाफ ये फिल्में बनाई, उसी माइंड सेट ने साकब नसार के खिलाफ ये फिल्म बनाई, ऑडियो लेके आए उनके खिलाफ। और नाजरीन, उसी माइंड सेट ने साकब नसार साहब के बाद ये भी कहा कि उनके पास और भी बहुत सारी वीडियोस और ऑडियोज़ मौजूद हैं जिनको वक्त आने पे मंजर आम पे ला सकती हैं। और उसी माइंड सेट की अभी निशानदेही कुछ दिन पहले समी इब्राहिम साहब ने की है, जब उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ भी एक नाजेबा फिल्म बना ली गई है और वो माइंड सेट उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं और उनसे अपने मर्ज़ी के फैसले करवा रहे हैं। तो आप ये देखें कि वही माइंड सेट जो है अभी इमरान खान साहब की करैक्टर असैसिनेशन जो है शुरू कर चुका है। कुछ तस्वीरें उनकी मंजर आम पे आ गई हैं, कुछ फिल्में वो कहती हैं आ रही हैं। ये माइंडसेट जो है इसको ठीक क्यों नहीं किया जाता? या
اس پارٹی میں بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں، اس مائنڈ سیٹ کو پیچھے کیوں نہیں کرتے؟ کیا کریکٹر اسیسینیشن اچھی چیز ہے؟ دنیا اس پہ ہنسے گی نہیں آپ کے ملک پہ؟ یہ یہاں پہ کیا چل رہا ہے؟ اور جن کی آپ کریکٹر اسیسینیشن کر رہے ہیں، کیا وہ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ ان کے پاس بھی سنا ہے کہ کافی کچھ موجود ہے. ابھی لیٹلی خبر ہے کہ ان کو دبئی سے بھی ایک فلم موصول ہوئی ہے، جبکہ لندن والی فلم ان کے پاس پہلے سے موجود ہے. جب وہ لوگ ان کے پاس لے کے گئے تو انہوں نے کہا نہیں، ہم اس طرح کا مائنڈ سیٹ نہیں ہے، ہم کسی کی بھی کریکٹر اسیسینیشن میں انوالو نہیں ہوں گے. اس کے علاوہ اور بہت کچھ ہے. آپ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ جب بڑے عہدوں پہ فائز تھے، ان کے لیے سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے لوگ لائے جاتے تھے. ان لوگوں کا یہاں پہ سارا ریکارڈ موجود ہے، آنے کا، جانے کا، ٹھہرنے کا، وہ سب کچھ لوگوں کے پاس انفارمیشن بھی موجود ہے. اور کوئی دودھ کا دلہا تو ہے نہیں ہے، دلہا ہے نہیں ہے یہاں پہ. تو یہ جب ایک ریس لگے گی، ایکشن اینڈ کاؤنٹر ایکشن اینڈ دین دا کاؤنٹر ایکشنز، تو یہ فضا جو ابھی تھوڑی بہت نظر آ رہی ہے صاحب آپ کو، یہ کتنی گندی ہو جائے گی. اور آپ اپنے اپنے لوگوں کو، اپنے اپنے ووٹرز کو اس میسج کو کیا پیغام دیں گے کہ آپ کی لیڈرشپ یہ اس طرح کی ہے؟ اور یہ ایک، میں کہتا ہوں کہ سویلائز سوسائٹی کا یہ ایکشن نہیں ہے. تو میں درخواست کروں گا دونوں سائڈوں والی، ساری سائڈوں والی لیڈرشپ کو، جو مائنڈ سیٹ اس طرح کا ہے اس کو پیچھے کریں، اور جو کریکٹر اسیسینیشن والی باتیں ہیں اس کو چھوڑ دیں. پولیٹیکل فیلڈ میں مقابلہ کریں، آئیں، شروع کریں. یہ کسی بھی ملک کی لیڈرشپ یا اس ملک کے لیے اچھی بات نہیں ہے. یہ سٹوریاں چھپیں گی انٹرنیشنل میگزین میں، اور وہ سٹوریاں پھر ختم نہیں ہوں گی، وہ ریکارڈ کے طور پہ ہمیشہ رہتی ہیں. جیسے یہ کہتے ہیں فلمیں جو ہے وہ مرتی نہیں ہیں، تو وہ سٹوریاں بھی مرتی نہیں ہیں. ابھی میں آتا ہوں جو ایک مذہب کے ایک کارڈ کو استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور مذہب کے اوپر جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہیں، توہین مذہب کے اوپر جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہیں وہ 150-200 کے قریب ہے. پہلے تو میں اس کا طریقہ بتا دوں. یہ بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے اسی پولیٹیکل پارٹی میں کہ جلاؤ، گراؤ، مارو، پکڑو، بلیک میل کرو، ڈرا دو، اور اس میں جو بھی حربہ آپ کو استعمال کرنا پڑے وہ کر لیتے ہیں. کہ توہین مذہب پہ جب بھی آپ نے ایف آئی آر درج کرنی ہے تو ایس پی لیول کا ایک افسر جو ہے اس کی انویسٹیگیشن کرتا ہے، اور اگر انویسٹیگیشن وہ چیز ثابت ہوتی ہے پھر ایف آئی آر ہوتی ہے، پھر مقدمہ آگے چلتا ہے. یہاں جن کے خلاف ایف آئی آر آپ نے کی ہے ان میں سے بہت سارے لوگ تو وہ باہر ہیں، پتہ ہی نہیں کون ہے. تو ان کو بلا کے انویسٹیگیشن کیسے ہوگی اتنی جلدی 4-5 گھنٹے میں، اور کیسے نتیجے میں پہنچ گئے کہ ہاں یہ سارے کے سارے انوالو ہیں؟ تو دیر فور یہ ٹوٹل ایک نیگیٹو مائنڈ سیٹ ہے. اس پہ بیس کر کے لوگوں کو ڈرانے دمکانے کے لیے یا بدلہ لینے کے لیے، آپ کیا کہیں، بدلہ لینے کے لیے لوگوں کے اوپر یہ ایف آئی آر کروائی گئی ہے. یہ بالکل ٹھیک کام نہیں. اس کی مخالفت خواجہ آصف صاحب نے بھی کی ہے. میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں اس بات کے اوپر. از اے مین اسٹینڈنگ ود دا ورڈس. اور فروت اللہ بابر صاحب جو پی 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 کے ہیں، انہوں نے بھی کلیئرلی کہہ دیا کہ ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. گورنمنٹ کو اس چیز کو بھی دیکھنا چاہیے. اس کے ساتھ اگر آپ یہ کریں گے تو ان کے پاس بھی کچھ فاؤنڈیشن موجود ہیں، ایشو موجود ہیں، وہ بھی اس کو چلائیں گے اور ایک آگ لگ جائے گی. ٹی ایل پی تو آپ سے رکی گی نہیں تھی. یہ جب انسٹیگیٹ کریں گے آپ لوگوں کو دونوں سائڈوں سے تو بلڈ شیڈ ہوگا. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں نواز شریف کا استقبال حج سے زیادہ ثواب ہے. حج کو اللہ نے امپوز کیا ہوا ہے، اللہ نے اس کو رکن بنایا ہوا ہے اسلام کا. تو کیا رانا ثناء اللہ صاحب کا کہنا اللہ کے حکم سے زیادہ ہو گیا؟ یہ صرف ایکسپلائٹ کرنے کی بات ہے. رانا ثناء اللہ صاحب ملیں گے نہیں یہاں پہ. اس کے بعد انہوں نے قادیانیوں کے بارے میں بیان دیا ہوا ہے. اعجاز الحق صاحب کا بیان بڑا چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ مجھے نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ کچھ قادیانیوں کو حج کے لیے ویزے ایشو کر دو. وہ بھی ایک بہت بڑا آگ کا لاوا ہے، وہ جب پھوٹے گا تو بہا کے لے جائے گا. تو میری دونوں سائڈوں سے، ساری سائڈوں سے درخواست ہے، کریکٹر اسیسینیشن اور یہ مذہبی کارڈ کو چھوڑ دیں فوری طور پر. اور پیپلز پارٹی کو تو بڑا کلیئر سٹانس لینا چاہیے، بڑا کلیئر اس معاملے میں، اور باقی پارٹیوں کو اس پہ کلیئر سٹانس لینا چاہیے. جب مذہب کو لائیں گے تو بلڈ شیڈ. آپ کی اکنامک سٹیبلٹی اس وقت آئے گی جب پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی. اگر آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی کو یہاں خراب کرتے رہے اسی طریقے کے ساتھ، آلریڈی ہم پیسے مانگ رہے ہیں، کوئی پرائم منسٹر کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے، عمران خان صاحب بھی بھاگتے رہیں، تو مزید آپ کو ہاتھ پھیلانے پڑیں گے.
जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आएगी। तो इन चीज़ों को छोड़ के पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाने की तरफ तवज्जो दें और जो ये माइंड सेट है हर तरफ उसको पीछे कर दें। सीरियस लीडरशिप आगे आए, चीज़ों को अपने हाथ में लेके चलाएं, पॉलिटिकल टेम्परेचर को कम करें, बैठ जाएं, अपना ज़ाती मफाद साइड पर रख दें। अगर ज़ाती मफाद ये है कि हम इलेक्शन में जाएंगे तो हार जाएंगे, इस मुल्क के लिए ये काम भी कर जाएं। और जो दूसरे वाले हैं वो भी इस बात पे सोचें, फ्लेक्सिबिलिटी लेके आएँ और कंप्रोमाइज़ करें, मुल्क के मफाद के लिए बैठ के एक एग्रीएबल एमिकेबल सलूशन लेके आएँ, इंतखाबात का ऐलान करें, उसमें जाएं, जो पार्टी हारती है खुले दिल से कहें मैं हार गई, वो दूसरे को मुबारकबाद दें। साथ ये भी तय करें कि आइंदा किसी की लीडरशिप के खिलाफ कीचड़ नहीं उछलेगा, करैक्टर असैसिनेशन नहीं होगी। और ये भी तय करें किसी की लीडरशिप को घेरे में लेके उसके खिलाफ नारेबाजी नहीं की जाएगी। एक सिविलाइज सोसाइटी वाला जो मकाम है उसको अपनाएं और अपने मुल्क को उस फाउंडेशन की तरफ लेके जाएं जो कायद ने सोचा था और अल्लामा इकबाल ने उसका एक तसव्वुर दिया था। अगर आगे बढ़ना है तो ये चीज़ें करनी पड़ेंगी, मुल्क की मफाद को अहमियत देनी पड़ेगी और ज़ाती मफाद को साइड पे छोड़ना पड़ेगा। मौका है, इसको अवेल कर लें। कुछ वक्त गुजर गया तो ये मौका भी गुजर जाएगा। अपने मुल्क की खातिर कुर्बानी दीजिए और मुल्क के लिए काम कीजिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।